बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए मारूफ रूहानी स्कॉलर ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी की किताब एहसान और तसव्वुफ़ का पार्ट नंबर 10 सफ़ा नंबर 121 से रिकॉर्ड कर रहे हैं। हद पड़ा जा चुका तो अदालत सौदागर और उसके साथी से मुहातब हुई और उनसे सवाल किया। ये बयान तो शाह साहब का था जो आप साहबान को पढ़कर सुनाया गया। अब आप हजरात अपना बयान कलमबंद कराएं। इस पर सौदागर ने कहा, मेरी लड़की पर्दादार है, बेपर्दा किसी के सामने नहीं आती, ना ही उसे शहर से बाहर जाने का कभी इत्तफाक हुआ। बाजारों में फिरना भी उसकी आदत नहीं है। अगर ज़रूरत पड़े तो वो अपने माँ बाप के साथ जाती है, और वो भी ज़्यादा से ज़्यादा बाजार तक। एक तो इस बना पर किसी इंसान पर अगवा का शुबा नहीं किया जा सकता। दूसरी बात यह है कि हमारे घर में सिर्फ वो रिश्तेदार ही आते हैं, कोई पर्दा नहीं है, और उनके सामने छोटी सी जवान हुई है कि सब लड़की से मोहब्बत करते हैं और ये गायब हो जाने पर बहुत परेशान है। कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि लड़कों एक सहेलियां और हमारे रिश्तेदार उसको पूछने ना आते हो और उन्हें उसके मुतल्लिक तशवीश ना हो। जब हम ये मामला शाह साहब के सामने ले गए तो उन्होंने बहुत देर तक आंखें बंद करके मुराकबा किया, लेकिन इस किस्म का कोई शुबा जाहिर नहीं किया। करने वाले इंसान हैं। हम लोग शाह साहब को अपना रहनुमा और बुजुर्ग कामिल समझते हैं, इसलिए हमें इस बात का कुल्ली यकीन है हम बजुस अजन्ना किसी और ने नहीं किया। ये कहकर सौदागर खामोश हो गया और पेशकार ने आइंदा पेशी की तारीख दे दी। फरिश्ते, फरिश्तों की कई किस्में हैं। मलाइका नूरानी, मुलाए आला, मलाइका समावी, मलाइका अंसरी, मुलाए रिजवान, जमानिया, फरिश्ते करामन कातबैन। शख्स अकबर, कायनात में मुमताज और जन्नात है, और उन सब में मुमताज महलूक इंसान है। फरिश्ते की तहलीक नूर से, जन्नात की तहलीक नार से, और इंसान की तहलीक मट्टी, हला और गैस से हुई है। कायनात की मरकजी कुव्वत जहाँ से इवेंट्स जाहिर होते हैं और जहाँ हर चीज़ लौट कर जाती है, वो तजलिए आज़म का दूसरा दर्जा है जो अर्श पर कायम है। तमाम महलूकात पर अर्श मुहीत है, यानी अर्श का कोई हिस्सा और कोई चीज़ तजल्ली से बाहर नहीं है। इस मुमताज़ जगह से ज़मीन की तरफ नूर की लहरें नजूर कर रही हैं। अर्श के नीचे पूरी इंसानियत का एक ख्योला है जिसको शख्स अकबर या इंसान अकबर कहा जाता है। ये इस्तिलाह सूफिया की बनीनों का शख्स अकबर के साथ ताल्लुक है कि वो शख्स अकबर के बाद कायम नहीं रह सकती। नो इंसानी की तमाम जिंदगी मुतहर्रिक है। हैवानात की हर नो का एक शख्स अकबर भी वहाँ मौजूद, और हर नो के हर फर्द अपने अपने शख्स अकबर से ताल्लुक है। ये ताल्लुक फरिश्तों के इंस्पायरेशन के ज़रिए कायम है। जिस तरह ज़मीन का हर ज़र्रा कश्य सकल के साथ बंधा हुआ है। रिजवान, जन्नत के मुंतज़मीन फरिश्ते। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो फरिश्ते जो अर्श को थामे हुए हैं और वो फरिश्ते जो उसके इर्द गिर्द हैं, वो सब अल्लाह की हम्दो तस्बीह करते हैं और अल्लाह का हुक्म मानने के लिए अपने आप को हरदम तैयार हैं और ईमान वाले लोगों के लिए दुआ मांगते हैं। ए हमारे परवरदिगार, तेरी रहमत और तेरा इल्म हर चीज़ पर हावी है। उन लोगों को जो तेरी तरफ मतवज्जा हुए और तेरे रास्ते पर उनकी गलतियां बख्श दे और उन्हें दोज़ख के अजाब से महफूज कर दे। ए हमारे परवरदिगार, उन्हें उन बागों में दाखिल कर जिनमें वो हमेशा रहें, जिनका तूने इनसे वादा फरमाया है, और उनके साथ उनके बाप दादा को, बीवियों और बच्चों को भी हमेशगी के बागों में दाखिल कर। तो बहुत इज्जत देने वाला
اور دانائی بخشنے والا ہے، کم از کم یہ کہ انہیں تکلیف سے بچا۔ واقعی اس روز جو تکلیف سے بچ گیا اس پر تیری بڑی رحمت ہے اور پوری کامیابی ہے۔ سورہ مومن آیت نمبر 7 تا 9۔ حکم حاکم اعلیٰ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ آسمان میں کوئی حکم دیتے ہیں تو فرشتے اپنے پر پھڑپھڑاتے ہیں۔ پروں کے پھڑپھڑانے سے ایسی آواز پیدا ہوتی ہے جیسے پتھر پہ زنجیر کھینچنے سے پیدا ہوتی ہے۔ پھر نیچے کے فرشتے اوپر والے بڑے فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا حکم ملا ہے؟ اوپر والے فرشتے کہتے ہیں، جو حکم بھی دیا گیا ہے وہ سچ ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت بلند اور بہت بڑا ہے۔ اور اس کے بعد وہ تفصیل بتا دیتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کوئی نیا حکم دیتے ہیں تو وہ فرشتے جو عرش کو تھامے ہوئے ہیں سبحان اللہ کہتے ہیں، یہاں تک کہ زمین کے قریب آسمان تک تسبیح پہنچ جاتی ہے۔ اور اس کے بعد حاملین عرش کے قریب رہنے والے فرشتے حاملین عرش سے پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے، تو وہ انہیں اللہ کے حکم سے آگاہ کر دیتے ہیں۔ اس طرح نیچے کے آسمان والے اوپر کے آسمان والوں سے پوچھتے ہیں، یہاں تک کہ آسمان دنیا تک یہ حکم پہنچ جاتا ہے۔ اللہ کا ہاتھ رسول اللہ کی پشت پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک روز کچھ رات گزری تھی کہ میں اٹھا، وضو کیا، اور جس قدر مجھے وقت میسر آیا میں نے صلاۃ قائم کی۔ صلاۃ میں ہی مجھے اونگ آ گئی۔ میں نے دیکھا میرا پروردگار نہایت اچھی شکل میں میرے سامنے ہے۔ مجھ سے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں نے عرض کیا، اے پروردگار میں حاضر ہوں۔ پوچھا، ملائے اعلیٰ کس بات پر بحث کر رہے ہیں؟ میں نے عرض کیا، میں نہیں جانتا۔ اللہ تعالیٰ یہ بات 3 دفعہ فرمائی اور میں نے تینوں دفعہ یہی جواب دیا۔ پھر میں نے دیکھا اللہ تعالیٰ نے اپنی ہتھیلی میرے دونوں شانوں کے درمیان رکھ دی، یہاں تک کہ انگلیوں کی ٹھنڈک میرے سینے میں محسوس ہوئی۔ اب مجھ پر سب چیزیں روشن ہو گئیں اور میں سب کچھ سمجھ گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے پکارا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں نے عرض کیا، لبیک، میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے پوچھا، ملائے اعلیٰ کس بات پر بحث کر رہے ہیں؟ میں نے عرض کیا، کفارات پر بحث ہو رہی ہے۔ پوچھا، کفارات کیا چیز ہے؟ میں نے عرض کیا، جماعت کی طرف پیدل چل کر جانا، نماز کے بعد مسجد میں بیٹھنا اور تکلیف کے باوجود وضو کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور کس بات پر بحث ہو رہی ہے؟ میں نے عرض کیا، درجے حاصل کرنے والی چیزوں پر۔ فرمایا، وہ کیا ہے؟ میں نے عرض کیا، بلا شرط کھانا کھلانا، یعنی مسکین اور محتاج ہونے کی شرط نہ ہو، بلکہ ہر ایک کو کھانے کی عام اجازت ہو، اس لیے کہ بعض غیرت والے لوگ محتاجوں کے زمرے میں آنا پسند نہیں کرتے، اور ہر ایک انسان سے نرم بات کرنا اور راتوں کو ایسے وقتوں میں صلاۃ قائم کرنا جب لوگ سوئے ہوئے ہوں۔ اللہ جب پیار کرتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ جب کسی بندے سے پیار کرتا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کو بلا کر اس سے کہتا ہے کہ میں فلاں شخص سے پیار کرتا ہوں، تو بھی اس سے پیار کر۔ چنانچہ جبرائیل علیہ السلام اس سے پیار کرتے ہیں اور پھر آسمانوں میں منادی ہو جاتی ہے کہ فلاں شخص سے اللہ پیار کرتا ہے، تم سب بھی اس سے محبت کرو۔ چنانچہ تمام آسمان والے اس سے محبت کرتے ہیں، پھر زمین پر اسے مقبول عام بنا دیا جاتا ہے۔ ایسے ہی جب اللہ تعالیٰ کسی شخص کو ناپسند کرتا ہے تو جبریل علیہ السلام کو بلا کر فرماتا ہے کہ میں فلاں شخص کو پسند نہیں کرتا، چنانچہ جبریل علیہ السلام اسے پسند نہیں کرتے۔ پھر آسمانوں میں منادی کرا دی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ فلاں شخص کو پسند نہیں کرتا، اور پھر وہ سب فرشتے اسے ناپسند کرتے ہیں۔ اس کے بعد
ज़मीन पर मौजूद महलूक भी उसे नापसंद करती है और वो दुनिया में नापसंदीदा शख्स बन जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर रोज़ इंसान जब सुबह के वक्त उठते हैं तो दो फरिश्ते आसमान से उतरते हैं। एक कहता है, या अल्लाह, अच्छी जगह खर्च करने वालों को और नेमतें अता कर दे। दूसरा फरिश्ता कहता है, ए अल्लाह, दौलत को ज़हीरा करने वालों को हलाक कर दे। मुकर्रब फरिश्ते अल्लाह के हजूर हाजिर रहते हैं। वो हर अच्छे आदमी के लिए दुआ करते हैं और माशरे में बिगाड़ करने वाले लोगों पर लानत करते हैं। फरिश्ते अल्लाह और उसके बंदों के दरमियान पैगाम पहुंचाने का काम भी करते हैं और बंदे जो काम करते हैं उसकी रिपोर्ट अल्लाह ताला तक पहुंचाते हैं। ये फरिश्ते दिलों में नेक काम करने का ख्याल इंस्पायर करते हैं। नेक इंसानों की रूहें भी शामिल होती हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए इत्मीनान वाली रूह, तो राज़ी और खुश होकर अपने रब की तरफ मतवज्जा हो, फिर मेरे बंदों में दाखिल हो जा और मेरी बहशत में दाखिल हो जा। मुल्ला आला का मकाम वो जगह है जहाँ अल्लाह ताला हुक्म नाजिल होता है। मलाइका की किस्में, नूरानी फरिश्ते, इनकी निस्बत अल्लाह ताला के इल्म में मुकर्रर है। कायनात के मजमूई तकाज़ों के मुताबिक निज़ाम चलाना इनकी ड्यूटी है। मल्लाए आला, ये फरिश्ते पहली किस्म के फरिश्तों से ज़्यादा करीब हैं। इंसानी रूहें, ये वो रूहें हैं जो मल्लाए आला से इल्म सीखती हैं और ये लोग ऐसे अमाल करते हैं जिनसे इनका जहन और कल्ब मुस्फा हो जाता है। पाकीज़गी और नूर के ज़हीरे की वजह से वो मलाए आला की बात समझने के काबिल हो जाते हैं। मरने के बाद इन फरिश्तों की जमात में शामिल हो जाते हैं जहाँ नेक रूहों और फरिश्तों का इज्तिमा होता है। इस मुकाम का नाम हज़ीरतुल कुदस है। हज़ीरतुल कुदस, हज़ीरतुल कुदस में जमा होने वाले फरिश्ते और रूहें इंसानों को तबाही और मुसीबत से बचाने के तरीक़ों पर सोच विचार करते हैं और सब मुत्तफिक होकर ये तरीके इंसानों तक पहुँच जाते हैं। इस काम के लिए वो इंसान मुंतखब किया जाता है जो सब इंसानों में सबसे ज़्यादा पाकीज़ा हो। पाकीज़ा शख्स के लिए लोगों को इंस्पायर किया जाता है कि वो इस आदमी की पैरवी करें। फिर एक जमात बन जाती है जो इंसानियत की खिदमत करती है, जिन बातों में कौम की भलाई और बेहतरी हो। इस पाकीज़ा बंदे की रूह में वही के ज़रिए ख्वाब में और कभी गैब की हालत में वो बातें दाखिल कर दी जाती हैं। इस पाकीज़ा रूह इंसान से मलाए आला रूबरू बात करते हैं। मलाइका असफल, असफल के फरिश्ते मलाए आला से दूसरे दर्जे में होते हैं, लेकिन ये नूरानी फरिश्तों के मर्तबे के बराबर नहीं होते। ये फरिश्ते अपनी तरफ से कुछ नहीं सोचते, ऊपर से हुक्म आने के इंतज़ार करते रहते हैं। वो इतनी सी बात जानते हैं जितनी बात ऊपर के फरिश्ते इन्हें समझा दें। फरिश्ते मशीन की तरह काम करते हैं। उनके सामने ज़ाती नफ़ा और नुकसान नहीं होता, सिर्फ वही अमल करते हैं जिसका इन्हें ऊपर की फरिश्तों की तरफ से इल्हाम होता है। ये फरिश्ते हरकत तब्दील करने में भी अपना असर डालते हैं। मलाइका समावी, अल्लाह ताला का हुक्म सबसे पहले हज़ीरतुल कुदस में आता है। वहाँ मलाए आला इस हुक्म को सुनकर अपने नीचे दर्जे के फरिश्तों को पहुँचाते हैं। नीचे के फरिश्ते सुनकर अपने नीचे के फरिश्तों को अल्लाह ताला का हुक्म सुनाते हैं। ये फरिश्ते मलाइका समावी हैं। मलाइका समावी अल्लाह ताला का हुक्म सुनकर मलाइका अंसरी को पहुंचाते हैं। मलाइका अंसरी, मलाइका अंसरी अल्लाह ताला का हुक्म सुनकर महलूक को इंस्पायर करते हैं। अगर दो जमातों में लड़ाई हो जाती है तो ये फरिश्ते वहां पहुंचकर हालात के मुताबिक एक जमात के दिलों में बहादुरी, साबित कदमी और फतह करने का जज्बा पैदा करते हैं। उनकी मदद भी करते हैं और दूसरी जमात के दिलों में कमज़ोरी, बुज़दिली के ख्यालात इंस्पायर करते हैं ताकि अल्लाह के चाहने के मुताबिक नतीजा निकले और वो जमात गालिब आ जाए जिसका गलबा अल्लाह चाहता है। इन फरिश्तों का नाम मलाइका असफल है।
किरामन कातबैन। फरिश्तों की एक किस्म किरामन कातबैन है जिसकी हर इंसान के साथ ड्यूटी है। एक फरिश्ता हर नेक काम की वीडियो फिल्म बनाता है और दूसरा हर बुरे काम की वीडियो फिल्म बनाता है। बैतुल मामूर। सिदरतुल मुंतहा के नीचे बैतुल मामूर है। बैतुल मामूर हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह का मकाम है और इस ही मकाम में मलाए आला रहते हैं। इनके ऊपर जो फरिश्ते हैं उनका नाम मलाइका नूरी है। मलाइका नूरी के नीचे मलाए आला के नीचे मलाइका समावी और मलाइका समावी के नीचे मलाइका अंसरी हैं। फरिश्तों के ग्रोह जिब्राइल, ग्रोह मीकाइल, ग्रोह इज़राइल और ग्रोह इसराफील, ये सब फरिश्तों के ग्रोह हैं। हर ग्रोह की अलग अलग सलाहियतें हैं और इन सलाहियतों का अलग अलग इस्तेमाल है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के कासिद हैं, वही पहुंचाना और इल्हाम करना इनका वस्फ है। हज़रत मीकाइल अलैहिस्सलाम के फ़राइज़ में बारिश के सारे मामलात हैं। हज़रत इस्राइल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे मौत से मुतल्लिक अहकामात हैं। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम की ड्यूटी में क़यामत से मुतल्लिक मामलात हैं। फरिश्तों की सलाहियतें। 7 आसमान में हर आसमान एक जोन है। हर जोन के फरिश्ते अलग अलग हैं, लेकिन 7 आसमानों में मौजूद फरिश्तों को मलाइका समावी कहा जाता है। अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्तों को जो सलाहियतें अता हुई हैं वो फरिश्तों के परों से ज़ाहिर होती हैं। फरिश्तों के पर सलाहियतों और सिफ़ात के मुताबिक छोटे बड़े होते हैं। परों की तादाद में भी फ़र्क होता है। जिस तरह मोर के पर होते हैं और परों पर खूबसूरत नक्शो निगार होते हैं, इसी तरह फरिश्तों के परों पर भी लाशुमार नकूश होते हैं। हर नक्श एक सलाहियत है। फरिश्तों के परों में नूर के झमाके होते हैं। दूसरी किस्म के फरिश्तों के परों में सब्ज़ रोशनियों का इंकास होता है। कायनाती निज़ाम। जिब्राइल, मीकाइल, इसराफील, इज़राइल, किरामन कातबैन, मुनकर नकीर, मलाइका रिजवान, मलाइका ज़मानिया वगैरह फरिश्तों के कई तबके हैं। सारे फरिश्ते कायनाती निज़ाम में ड्यूटी इंजाम देते हैं। फरिश्ते अल्लाह की महलूक हैं और अल्लाह के हुक्म की तामील में ज़रा बराबर फ़र्क नहीं करते। फरिश्तों की तादाद का किसी भी तरह अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। जैसा कि हम अर्ज़ कर चुके हैं कि तहलीकी निज़ाम में हर इंसान के साथ 20,000 फरिश्तों की ड्यूटी लगी हुई है। इस वक्त हमारी दुनिया की आबादी 6 अरब है, जबकि हमारी दुनिया की तरह की करोड़ों दुनियाएं और भी मौजूद हैं। दूसरी दुनियाओं के मुकाबले में हमारी ज़मीन सबसे छोटा कुर्रा है। सैर के दौरान सूफ़ी को हमारी ज़मीन ऐसी नज़र आती है जैसे बड़े गुंबद पर सुई की नोक से निशान लगा दिया जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, दुनिया के सारे दरख्त कलम बन जाए और समुंदर रोशनाई बन जाए और ये सब ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला की बातें बाकी रहेंगी। अमाल नामा। आदमी जब मर जाता है तो जो कुछ उसने दुनिया में किया है वो रिकॉर्ड हो जाता है, चाहे वो ज़र्रा बराबर नेकी हो, चाहे ज़र्रा बराबर भलाई हो। हर अमल और हर कौल की किरामन कातबैन वीडियो फिल्म बनाते रहते हैं। इंसान मरने के बाद यही फिल्म देखता रहता है। मसलन एक आदमी ने चोरी का इरादा किया। नेकी लिखने वाले फरिश्ते ने उसके दिल में ख्याल डाला कि ये बुरा काम है, उसे नहीं करना चाहिए। अल्लाह उसके अमल से ना खुश होता है, लेकिन चोर ने इस बात को कबूल नहीं किया और वो चोरी के लिए घर से निकल गया। किसी घर में नकब लगाई और सामान चोरी करके अपने घर ले आया। मजहबी एतबार से उसके जहन में ये बात है कि चोरी की सज़ा हाथ कटना है। मरने के बाद उस चोर को ये पूरी फिल्म दिखाई जाएगी और चोरी के नतीजे में इस फिल्म में उसका हाथ भी काट दिया जाएगा। चोर जब अपनी ज़ात से मुतल्लिक फिल्म देखता है तो वो ये भूल जाता है कि मैं फिल्म देख रहा हूँ। जब उसका हाथ कटता है तो वो फिल्म में अपना हाथ कटा हुआ देखता है और उसे शदीद तकलीफ़ होती है। एक नेक आदमी नमाज के लिए मस्जिद गया।
نماز ادا کرنے کے بعد اللہ کے گھر میں آرام سے بیٹھ گیا۔ اللہ سے تعلق کی بنا پر مسجد میں اسے سکون ملا۔ اللہ کے ذکر کی نورانی لہروں نے اسے راحت بخشی اور وہ اللہ کی میزبانی سے خشک ہو گیا۔ یہ فلم گھر سے نکلنے سے پہلے مسجد میں بیٹھنے اور نورانی لہروں سے سیراب ہونے کے وقت تک بنتی رہتی ہے۔ جب یہ بندہ دنیا سے رخصت ہو جائے گا تو اسے نیکی کے عمل اور نیکی کی فلم دکھائی جائے گی۔ یہ فلم دیکھ کر اسے خوشی اور سکون ملے گا۔ منکر نکیر مرنے کے بعد پہلی ملاقات میں سوالات کر کے یہ بتا دیتے ہیں کہ نیکی اور برائی میں بندے کی کیا حیثیت ہے۔ اگر وہ نیک ہے تو جنت کے نظاروں سے مستفیض ہوتا ہے، برائی کا پیکر ہے تو دوزخ کا عذاب نظروں کے سامنے آتا رہتا ہے۔ لطائف: ہر مذہب میں عبادت کے لیے غسل یا وضو کا اہتمام کیا جاتا ہے، حالانکہ عبادت کا تعلق ذہن سے ہے، صرف جسم سے نہیں ہے۔ غسل اور وضو کا منشا طبیعت کو شگفتہ کر کے انہماک پیدا کرنا ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے اشغال و اعمال جو جسمانی اعضاء کے ذریعے صادر ہوتے ہیں کہاں تک لکھ پاتے ہیں اور ان کی تحلیق کس طرح ہوتی ہے۔ صوفیہ حضرات بتاتے ہیں کہ کسی شے کی ماہیت کی طرف رجوع کیا جائے تو ہم کتنی ہی انواع اور محلوقات کو پہچان سکتے ہیں۔ شیر، شاہین، چاند اور سورج، زمین و آسمان، جن و انس، ہوا، پانی، فرشتے، پہاڑ، سمندر اور حشرات الارض، یہ سب محلوق ہیں۔ ان کا مظاہرہ ایک ہی طرز پر ہوتا ہے۔ جیسے شیر ایک شکل و صورت اور ایک خاص طبیعت رکھتا ہے، اس کی آواز بھی محسوس ہے، یہ چیزیں اس کی پوری نوع پر مشتمل ہیں۔ بالکل اسی طرح انسان بھی خاص شکل و صورت، خاص عادتیں اور خاص صلاحیتیں رکھتا ہے، لیکن یہ دونوں اپنی ماہیتوں میں ایک دوسرے سے بالکل جدا ہیں۔ البتہ دونوں میں یکساں تقاضے پائے جاتے ہیں۔ یہ اشتراک نوع کی ماہیت میں نہیں بلکہ ماہیت کی اصل میں ہے۔ روح اعظم، اس قانون سے ہمیں روح کے دو حصوں کی معلومات حاصل ہوتی ہیں، ایک ہر نوع کی جداگانہ ماہیت، دوسرے تمام انواع کی واحد ماہیت۔ یہی واحد ماہیت روح اعظم اور شخص اکبر ہے، اور ہر نوع کی جداگانہ ماہیت شخص اصغر ہے، اور اسی شخص اصغر کے مظاہر فرد کہلاتے ہیں۔ مثلا تمام انسان شخص اصغر کی حدود میں ہی ایک ماہیت ہیں۔ ایک شیر دوسرے شیر کو بحیثیت شیر کے شخص اصغر کی صلاحیت سے شناخت کرتا ہے، مگر یہی شیر کسی آدمی کو یا دریا کے پانی کو یا اپنے رہنے کی زمین کو یا سردی گرمی کو شخص اکبر کی صلاحیت سے شناخت کرتا ہے۔ اصغر ماہیت کی صلاحیت ایک شیر کو دوسرے شیر کے قریب لے آتی ہے، لیکن شیر کو جب پیاس لگتی ہے اور وہ پانی کی طرف مائل ہو جاتا ہے تو اس کی طبیعت میں یہ تحریک اکبر ماہیت کی طرف سے ہوتی ہے، اور وہ صرف اکبر ماہیت کی بدولت یعنی شخص اکبر کی وجہ سے یہ بات سمجھتا ہے کہ پانی پینے سے پیاس رفع ہو جاتی ہے۔ کش بعید اور کش قریب، چنانچہ ذی روح یا غیر ذی روح ہر فرد کے اندر اکبر صلاحیت ہی اجتماعی زندگی کی فہم رکھتی ہے۔ ایک بکری سورج کی حرارت کو اس لیے محسوس کرتی ہے کہ وہ اور سورج شخص اکبر کی حدود میں ایک دوسرے سے الحاق رکھتے ہیں۔ اگر کوئی انسان شخص اکبر کی حدود میں فہم و فراست نہ رکھتا ہو تو وہ کسی دوسرے نوع کے فرد کو نہیں پہچان سکتا، نہ اس کا مصرف جان سکتا ہے۔ جب آدمی کی آنکھ ستاروں کو ایک مرتبہ دیکھ لیتی ہے تو اس کا حافظہ ستاروں کی نوع کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے اندر محفوظ کر لیتا ہے۔ حافظہ کو یہ صلاحیت شخص اکبر سے حاصل ہوتی ہے، لیکن جب کوئی انسان اپنی نوع کے انسان کو دیکھتا ہے تو اس کی طرف ایک کشش محسوس کرتا ہے۔ یہ کشش شخص اصغر کا حصہ ہے۔
یہاں سے اصغر ماہیت اور اکبر ماہیت کی تحسیس ہو جاتی ہے۔ اکبر ماہیت کشش بعید کا نام ہے اور اصغر ماہیت کشش قریب کا نام ہے۔ روحانی دنیا میں غیر ارادی حرکت کا نام کشش اور ارادی حرکت کا نام عمل ہے۔ غیر ارادی تمام حرکات شخص اکبر کے ارادے سے واقع ہوتی ہیں، لیکن فرد کی تمام حرکات فرد کے اپنے ارادے سے عمل میں آتی ہیں۔ 4 نورانی نہریں، نہر تسوید، نہر تجدید اور نہر تشہید کی حدود میں جب کوئی حرک عادت پیش آتی ہے تو کرامت کہلاتی ہے۔ جب نہر تطہیر کی حدود میں کوئی حرک عادت پیش آتی ہے تو استدراج کہلاتی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اللہ سماوات اور ارض کی روشنی ہے۔ اس کی تشریح یہ ہے کہ تمام موجودات ایک ہی اصل سے تخلیق ہوئی ہے، ہاں وہ موجودات بلندی کی ہوں یا پستی کی ہوں۔ مثال، شیشے کا ایک گلوب ہے، اس گلوب کے اندر دوسرا گلوب ہے، اس دوسرے گلوب کے اندر ایک تیسرا گلوب ہے، اور تیسرے گلوب میں حرکت کا مظاہرہ ہوتا ہے، اور یہ حرکت شکل و صورت، جسم و مادیت کے ذریعے ظہور میں آتی ہے۔ پہلا گلوب تصوف کی زبان میں نہر تسوید یا تجلی کہلاتا ہے۔ یہ تجلی موجودات کے ہر ذرے سے لمحہ بلمحہ گزرتی رہتی ہے تاکہ اس کی اصل سیراب ہوتی رہے۔ دوسرا گلوب نہر تجرید یا نور کہلاتا ہے۔ یہ بھی تجلی کی طرح لمحہ بلمحہ کائنات کے ہر ذرے سے گزرتا رہتا ہے۔ تیسرا گلوب نہر تشہید یا روشنی ہے، اس کا کردار زندگی کو برقرار رکھتا ہے۔ چوتھا گلوب نسمہ کا ہے جو گیسوں کا مجموعہ ہے، اسی نسمہ کے ہجوم سے مادی شکل و صورت اور مظاہرات بنتے ہیں۔ اس نہر کو نہر تظہیر کہتے ہیں۔ جس خدا نے دنیا اور اس کی سب چیزوں کو پیدا کیا وہ آسمانوں اور زمین کا مالک ہو کر ہاتھ کے بنائے ہوئے مندروں میں نہیں رہتا۔ حوالہ انجیل اعمال باب نمبر 17 آیت نمبر 24۔ اس آیت میں نہر تسوید اور نہر تجرید کا بیان ہے۔ اول اللہ تعالیٰ کی قوت خالقیت پوری کائنات کے ذرہ ذرہ پر محیط ہے۔ اس ہی قوت کے تسلط کو تصوف میں نہر تجرید یا نور کہتے ہیں۔ دنیا اور اس کی سب چیزوں کو پیدا کیا۔ نہر تسوید آسمانوں اور زمین کا مالک ہو کر۔ نہر تجرید نہ کسی چیز کا محتاج ہو کر آدمیوں کے ہاتھوں سے خدمت لیتا ہے، کیونکہ وہ تو خود ہی سب کو زندگی، سانس اور سب کچھ دیتا ہے۔ حوالہ انجیل اعمال باب نمبر 17 آیت نمبر 25۔ حوالہ زندگی، نہر تشہید سب کچھ، نہر تسہیر یا نسمہ۔ نہر تشہید یا روشنی، جسے انجیل کی زبان میں زندگی کہا گیا ہے، اس کی عطا کا سلسلہ ازل سے اب تک جاری ہے۔ تظہیر کی رو میں، جس کا دوسرا نام نسمہ ہے، کائنات کے مادی اجسام کو محفوظ اور متحرک رکھتی ہے۔ لطائف 7۔ ہر تخلیق نور اور روشنی سے زندہ ہے۔ نور اور روشنی ظاہرہ ہونے کے لیے ہر مخلوق میں ایسے روشن نقطے یا مراکز ہیں جو نور اور روشنی کا ظاہرہ کرتے ہیں۔ تصوف میں ان روشن نقطوں کو لطائف کہا جاتا ہے۔ جسم میں توانائی کے مراکز ہر جگہ موجود نہیں ہیں، لیکن توانائی سر سے پیر تک دور کرتی رہتی ہے اور جسم سے خارج ہوتی رہتی ہے۔ جس طرح کسی کہکشانی نظام میں ستارے روشنی خارج کرتے ہیں، اسی طرح انسانی جسم سے بھی روشنی خارج ہوتی رہتی ہے۔ ظاہر جسم کی طرح انسان کے اوپر روشنیوں کا بنا ہوا ایک جسم ہے، اور اس جسم کو جسم مثالی کہا جاتا ہے۔ جسم مثالی ان بنیادی لہروں یا بنیادی شعاؤں کا نام ہے جو ابتدا کرتی ہیں۔ جسم مثالی روشنیوں کا بنا ہوا جسم مادی وجود کے ساتھ تقریباً چپکا ہوا ہے، لیکن جسم مثالی کی روشنیوں کا انعکاس گوشت پوست کے جسم پر 9 انچ تک پھیلا ہوا ہے۔ انسان کے اندر 6 لطائف کام کرتے ہیں۔ لطیفہ اخفا،
لطیفہ خفی، لطیفہ سری، لطیفہ قلبی، لطیفہ نفسی، ہر محلوق میں تخلیقی امور کے اعتبار سے الگ الگ ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔